अम कुंतुम शुहदा, या तुम हाजिर थे, इज़ हदर याकूब अल मौत, जब याकूब अलैहिस्सलाम के पास मौत हाजिर हुई, यानी मौत की अलामात उन पे जाहिर हुई। यहाँ खिताब है यहूद को। इस आयत के शान नुज़ूल में एक रिवायत आती है कि यहूद ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि हम तो इसलिए यहूदी रहेंगे क्योंकि हमारे पैगंबर याकूब अलैहिस्सलाम ने यानी इसराइल ने हमें यहूदी बनने की तलकीन की थी। उन्होंने कहा था तुम यहूदी बनना, उनके ऊपर एक झूठा इल्ज़ाम। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आयत नाजिल की और फरमाया कि देखो याकूब अलैहिस्सलाम के आखिरी वक्त की बात क्या थी, उन्होंने क्या कहा था। अम कुंतुम शुहदा, या थे तुम हाजिर, या थे तुम गवाह। दोनों माने किए थे ना मैंने शुहदा के, हाजिर भी और गवाह भी। इज़ हदर याकूब अल मौत, जब याकूब अलैहिस्सलाम को मौत हाजिर हुई। इज़ क़ाल लिबनीही, जब उन्होंने अपने बच्चों से कहा था, मा ताबुदून मिन बादी, मेरे बाद तुम किसकी इबादत करोगे। तो उनके बच्चों ने क्या जवाब दिया था। क़ालू, उन सब ने कहा था, नाबुदु इलाहका, हम इबादत करेंगे तेरे इलाह की, व इलाह आबाइका, और तेरे बाप दादा के इलाह की, इब्राहीम व इस्माईल व इसहाक, इब्राहीम और इस्माईल और इसहाक के इलाह की, इलाह वाहिदा, जो एक ही इलाह है। यानी तुम्हारा ये कौल गलत है कि याकूब अलैहिस्सलाम ने यहूदी बनने को कहा था, या उनके बच्चों ने आगे ये इकरार किया था तो तुम उनकी नस्ल औलाद हो, तो अब तुम उसी को फॉलो कर रहे हो। नहीं, उन्होंने तो कहा था व नहनु लहू मुस्लिमून, हम तो उसी के मुसलमान हैं, फर्मा बरदार हैं, हम तो सिर्फ मुसलमान हैं। अब आप देखिए कि आम तौर पर हम जब कोई गलत काम करते हैं और उसकी कोई दलील हमारे पास नहीं होती तो हम क्या कह देते हैं, बाप दादा के तरीके। हमने ऐसा ही देखा है, हमारे घर में यही होता था, हमारे बड़े यही करते थे। और बाज़ औक़ात वो भी इल्ज़ाम होता है, वो उन्होंने ऐसा नहीं किया होता, हमें पता ही नहीं होता कि वो किस तरीके पे थे। अब देखिए कि कितने ही बच्चे ऐसे हैं जिनको नहीं पता कि उनके माँ बाप का तरीका क्या था, उनके ख़ानदान में कौन कौन आलिम गुजरे, कौन कौन बुजुर्ग गुजरे, कौन कौन बड़े गुजरे। बाज़ औक़ात कुछ लोग मुलाकात में अपना तारुफ कराते हैं तो वो बताते हैं कि उनके दादा जो थे वो बहुत बड़े आलिम थे, बहुत बड़े मुफस्सिर थे, बहुत बड़े मुहद्दिस थे, लेकिन उस नस्ल में कोई दूर दूर असरात नहीं नजर आते, क्योंकि इल्म ऐसी चीज नहीं जो विरसे में मिले कि अगर माँ के पास पीएचडी है तो वो डिग्री मरते हुए बच्चे को दे जाएगा, अच्छा ये तुम यूज कर लेना, ये नहीं हो सकता। तो बाज़ औक़ात माँ बाप समझाते भी हैं तो औलाद नहीं समझती। बनी इसराइल के साथ यही हुआ कि इन्होंने अपनी मर्जी, और जब इनसे कहा गया कि तुम दीन इस्लाम इख्तियार करो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानो, तो कहने लगे कि हम तो अपने आबा इजाद को मानेंगे और हमें याकूब अलैहिस्सलाम ने यहूदियत पे कायम रहने की तलकीन की थी। तो उसका रद्द यहाँ किया जा रहा है कि तुम कैसी बातें कर रहे हो, क्या तुम मौजूद थे उस वक्त? तुम तो मौजूद ही नहीं थे, तुम्हें तो पता ही नहीं कि याकूब अलैहिस्सलाम ने किस चीज़ की तलकीन की थी। उन्होंने तो अपने बच्चों से कहा था कि तुम किसकी इबादत करोगे, तो सबने बैक ज़बान होकर कहा कि हम एक इलाह की इबादत करेंगे जो हमारे आबा अजदाद का इलाह है, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, और हम उसी के फर्मा बरदार हैं। तो इस आयत से बड़ी अहम बात ये पता चलती है, जैसे पिछली आयत से भी हमें पता चला कि याकूब अलैहिस्सलाम जो थे अल्लाह के उन बंदों में से थे जिन्होंने अपने साथ अपनी औलाद की भी फिक्र की, और मरते वक्त जो आखिरी वक्त था उनका, उस वक्त उन्होंने उन्हें ये नहीं कहा कि अच्छा इधर आओ मैं तुमको बताऊं मेरी कितनी जायदाद है और कौन कौन से माल दौलत के ज़ख़ीरे हैं मेरे पास, और फलां बेटा ये ले ले और फलां ये ले ले, तुम 12 हो आपस में झगड़ना नहीं, इतना माल मैं छोड़ रहा हूँ, ये और ये चीज़ ले ले। आमतौर पे जब कोई आम दुनियादार इंसान मरता है तो वो क्या वसीयत करता है? जब हम कभी विल लिखने का सोचते हैं तो क्या लिखने का सोचते हैं? हमें मौत का जब ख्याल आता है तो फौरन ही ख्याल आता है कि हमारा जो बिजनेस है या जॉब है या जो बैंक बैलेंस है या जो प्रॉपर्टी है, इसको कौन संभालेगा और कैसे संभालेगा। और बैठ के कैलकुलेशंस करते रहते हैं कि अच्छा ये इसको दे देते हैं, वो उसको, और फिर अमूमन अगर कोई भी बिल उठा के पड़े उसमें यही बातें मिलेंगी, क्योंकि हम दुनिया कमाने के लिए जीते हैं, दुनिया ही कमाते रहते हैं, दुनिया ही जमा करते रहते हैं, और जब मरने का भी सोचते हैं तो दुनिया ही की फिक्र करते हैं, ना अपनी ना बच्चों की आखिरत की, और फिर जब पीछे छोड़ के जाते हैं तो दुनिया ही छोड़ के जाते हैं, बाकी तो कुछ होता नहीं। क्योंकि हम जिस चीज़ के लिए खुद जी रहे हैं उसी चीज़ की फिक्र करेंगे ना, उसी में मौत आएगी। लेकिन जिन लोगों ने आखिरत की याद में ज़िंदगी बसर की, वो सिर्फ दुनिया की नहीं, वो अपने बच्चों की आखिरत की भी फिक्र करते हैं।
اور یعقوب علیہ السلام کی مثال بہترین مثال ہے کہ انہوں نے مرتے وقت اپنی اولاد کو ایک اللہ کی عبادت کی تلقین کی اور اپنی نسلوں کے لیے بھی یہی تمنا کی، آخری بات یہی کی، اسی بات پہ وہ خود مرے۔ اور پھر اس میں آپ دیکھیے کہ یہ جو ابراہیم اور اسماعیل کی بات کی، ان کو آبا کہا گیا۔ تو اسماعیل تو چچا تھے، باپ تو نہیں تھے، تو چچا بھی باپ کی طرح ہوتا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو کہا تھا، اما شعرت ان عم الرجل سن و ابی، کیا تم نہیں جانتے کہ انسان کا چچا بھی اس کے باپ کا سن ہوتا ہے؟ سن کہتے ہیں ایک تنے سے نکلی دو شاخیں، جیسے پودا ہوتا ہے نا، ایک بیج ہوتا ہے، ایک سٹیم ہوتا ہے، لیکن اس سے دو برانچز نکلتی ہیں، یعنی چچا کی اصل بھی ایک، یعنی ان دونوں کا باپ ایک ہے۔ جیسے خالہ ماں کی طرح ہوتی ہے، ایسے چچا باپ کی طرح ہوتا ہے۔ تو اس لیے اسماعیل علیہ السلام کا ذکر بھی کیا، اور اسماعیل علیہ السلام کا ذکر اس لیے بھی کیا کہ نہ صرف یہ کہ اسحاق علیہ السلام بلکہ اسماعیل علیہ السلام بھی اسی دین پر تھے، سب کا دین ایک ہی دین تھا، اور وہ کیا تھا؟ دین اسلام۔ اور سب اپنے آپ کو کیا کہتے تھے؟ مسلمان، وَنَحْنُ لَهُ مُسْلِمُونَ، اور ہم سب مسلمان ہیں۔ تو خلاصہ آیت کا یہ ہے کہ ہم سب کو خود بھی اور اپنے بچوں کو اور بچوں کے بچوں کو، ان سب نسلوں کو جن کو ہم نے یہ ماحول دیا، انہیں کیا دینے اور کیا بتانے کی ضرورت ہے کہ ہمارے بعد وہ کیا کریں؟ دین اسلام پر قائم رہیں۔ اس موقع پر آپ دیکھیے، ہم سب کو سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا صرف کہنے سے یہ بات ہو جاتی؟ اب دیکھیے کہ ہمارے بچے دن کے کتنے گھنٹے ہمارے پاس گزارتے ہیں، ہم سے کتنی تعلیم لیتے ہیں، وہ ہماری کیا تربیت ہے، ہمارا کیا اثر ہے ان کی تربیت میں۔ ہم سب سوچیں کہ ہمارے بعد ہمارے بچے یا ان کے آگے بچے کس طریقے پر ہوں گے۔ اگر ہم نے اپنے بچوں کو دین کی تعلیم نہیں دی تو کیا وہ اپنے بچوں کو آگے کچھ دے سکیں گے؟ نہیں، کیونکہ پہلا مدرسہ تو گھر ہوتا ہے، ماں سب سے بڑی معلم ہوتی۔ عربی کا ایک شاعر ہے، وہ ایک شعر میں کہتا ہے کہ الام مدرستن، ماں ایک پورا اسکول ہے، جو کچھ ماں دے سکتی ہے وہ کوئی اور نہیں دے سکتا۔ لیکن اگر ماں ہی دین سے دور ہو تو بچوں کو کیا دے گی؟ عام طور پہ باپ تو کمائی میں لگے رہتے ہیں، یا یہ کہ ان کے دلوں میں اولاد کی وہ شفقت نہیں ہوتی جو ماں کے اندر ہوتی، ان کے اندر سکھانے کا بھی وہ طریقہ نہیں ہوتا جو ماں کا ہوتا ہے۔ تو اس کا مطلب نہیں کہ باپ کی ذمہ داری نہیں، باپ کی بھی ہے، لیکن ماں کی ذمہ داری زیادہ ہے، کیونکہ وہ زیادہ وقت بچوں کے ساتھ گزارتی۔ 9 مہینے تو بچہ اس کے پیٹ میں رہتا ہے، پھر 2 سال اس کا دودھ پیتا ہے، پھر کتنے عرصے تک وہ کھانے پینے میں اس کا محتاج رہتا ہے، اس کو انگلی پکڑ کے چلنا سکھاتی ہے۔ تو ان سارے طریقوں میں دین کا طریقہ ڈالنا اور ان کے اسلام کی فکر کرنا ہر مسلمان ماں اور باپ کی ذمہ داری، اور ہم سب کو اپنی ذمہ داری کے بارے میں سوچنا چاہیے۔ ہم سب کو صرف خود ہی اسلم تو کہنا کافی نہیں، اسلم تو کہنے کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کے اسلام کی فکر کرنی ہے۔ ہم میں سے ہر ایک سوچے وہ اپنے بچوں کو کس حال میں چھوڑ کے جا رہا ہے دنیا سے۔ آج اگر ہماری موت آئے تو ہمارے بچے اپنی موت تک کس دین پر رہیں گے؟ ان کو ہم نے ایک اگر بہتر دنیا دی تو ان کی آخرت کی فکر کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے، اور اگر ان کو دین میں کوئی انٹرسٹ نہیں تو اس کی فکر کرنا بھی ہمارا فرض بنتا ہے۔ لیکن افسوس یہ کہ مسلمان کمیونٹی اتنی بکھری ہوئی ہے کہ اکٹھے ہو کر ایک کاز اور ایک مشن کے لیے کام کرنا سیکھا ہی نہیں ہم نے۔ جب آپ ایک مسلم معاشرے کے اندر ہوتے ہیں تو آپ کے بہن بھائی، آپ کے اور رشتہ دار، اگر اللہ ان کو بھی ہدایت دیے ہوئے ہو تو وہ ایک بڑی سپورٹ ہوتے ہیں، اور بچے دیکھ کے بہت کچھ سیکھ جاتے ہیں۔ لیکن اگر صرف وہ آپ ہی کو دیکھ رہے ہیں اور باقی سب دوسری چیزیں دیکھ رہے ہیں تو پھر صرف یہ سوچنا کہ وہ خود بخود ہی کوئی دین کہیں سے سیکھ لیں گے یا ان کو کہیں سے مل جائے گا تو وہ نہیں ہوگا۔ اس کے لیے آپ کو کوشش کرنی ہے، اور اس کوشش کا ایک حصہ ہے کہ ایسی جگہیں جہاں پر سیکھنے اور سکھانے کا کام ہو، اس میں ہمارا ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی تعاون شامل ہو، ہم خود آگے بڑھیں، سپورٹ کریں۔ اگر ہمیں کچھ آتا ہے تو ہم صرف اپنے نہیں، اوروں کے بچوں کو بھی ساتھ پڑھائیں، ان کو سکھائیں۔ ہم صرف خود یہاں نہ آئیں، اوروں کو بھی لے کر آئیں۔ اور یہاں آنے سے مراد صرف اسی جگہ اس بلڈنگ میں نہیں، جہاں بھی قریب جس کے بھی جو کوئی بھی دین کی بات ہو رہی ہو، لوگوں کو اس کی طرف متوجہ کریں، کیونکہ دین جاننے کا نام ہے۔ کوئی بھی کام سیکھے بغیر نہیں آتا، دین صرف
بائی برتھ نہیں انسان کو ملتا، اس کے لیے بھی انسان کو شعوری کوشش کرنی پڑتی ہے۔ تو ہم سب دعا بھی کریں اور کوشش بھی کریں اپنے بچوں کے اسلام کی، ان کی عاقبت کی، ان کی آخرت کی،